बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोदल। ये बात दुरुस्त है कि आज सबको तवक्को थी कि इमरान खान की ज़मानत हो जाएगी, लेकिन इमरान खान की ज़मानत नहीं हुई। लेकिन मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि एक तो इमरान खान की ज़मानत नहीं हुई, फिर उसके बाद जो जज साहब ने, अबुल हसन ज़ुल्करनैन साहब ने 7 सफ़ात के ऊपर मुश्तमिल एक तफसीली फैसला जारी किया है, वो ज़मानत न देने से ज़्यादा खतरे की घंटी बजाता हुआ दिखाई दे रहा है। मैं आपके अगर सामने तफसीलात रखूं तो अभी ट्रायल की स्टेज के ऊपर ही उन्होंने इमरान खान के हवाले से ये कहा है, मैं पढ़ के उसमें से कुछ चीज़ें सुना देता हूं कि इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ नाकाबिले तरदीद शवाहिद उनका केस से लिंक साबित करने के लिए काफी हैं। रिकॉर्ड के मुताबिक मुल्जिमान ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की सेक्शन 5 और 9 और नाकाबिले जमानत दफात के जुर्म के मुर्तकिब ठहरे हैं। जमानतें खारिज करने के लिए मवाद काफी है। हमें ये मद्देनजर रखना चाहिए, ये ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट का टॉप सीक्रेट केस है। यानी जज साहब अभी खुद जो इस केस को सुन रहे हैं, हालांकि जज का काम ये होता है कि वो आजाद माइंड के साथ, वो हमेशा जो मुल्जिम होता है उसका फेवरेट चाइल्ड होता है, लेकिन यहां पे जज साहब जो है जिन्होंने जमानत का फैसला करना था, वो जमानत का फैसला करने की बजाय ये बता रहे हैं कि इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ नाकाबिले तरदीद शवाहिद मौजूद है। हालांकि ये काम उनका नहीं था, ये काम इस्तिगासा का साबित करना था और उसकी बुनियाद के ऊपर जज साहब फैसला आखिर में जाके सुनाते तो अलग बात थी। अभी इमरान खान के हवाले से ट्रायल उस तरह से शुरू भी नहीं हुआ और जज साहब ने अपना फैसला, इसके अंदर अपना जो माइंड है वो शो कर दिया। आगे वो लिखते हैं, आइंदा समात पे गैर मुतल्लिका अफराद के ऊपर दौरान समात पाबंदी होगी। अदालती हिदायत के बावजूद पिटिशनर की जानिब से सर्टिफिकेट नहीं दिया गया। मेरिट और सर्टिफिकेट देने के अदालती ऑर्डर पर अमल न करने की वजह से जमानत खारिज की जाती है। यानी जज साहब ने इस सिलसिले में आगे लिखा कि प्रोसिक्यूशन के मुताबिक 161 के बयानात के मुताबिक इमरान खान की जानिब से साइफर को गैर कानूनी तौर पे अपने पास रखना साबित है और उन्होंने गैर मुतल्लिका अफराद के सामने साइफर मालूमात घुमा फिरा कर शेयर की, जिसने बैरूनी ताकतों को फायदा पहुंचाया और पाकिस्तान की सिक्योरिटी को मुतासर किया। यानी इसका मतलब यह है कि जज साहब जो है उनको जो प्रोसिक्यूशन कह रही है वो कह रहे हैं साबित है, तो फिर आप ट्रायल क्यों कर रहे हैं? फिर आप सीधा सीधा आज जमानत की बुनियाद के ऊपर, जो कि आपने अमली तौर पर फैसला सुना दिया है, आपको फैसला सुनाना चाहिए था और फिर बताया गया जी बैरूनी ताकतों को फायदा पहुंचा। भाई आज इमरान खान के जो वुकला है वो यही सर पीटते रहे हैं, एक बैरूनी ताकत का नाम बताया जाए जिसको फायदा पहुंचा है और पाकिस्तान की सिक्योरिटी को क्या नुकसान पहुंचा है वो भी हमने बताना है, लेकिन जाहिर है कि हम ये नहीं बताएंगे। लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं कि अगर इमरान खान की जमानत नहीं तो फिर ऐसे ही सही, और जस्टिस काजी फायज ईसा जिन्होंने अभी चार्ज लेना है और उन्होंने अभी चार्ज संभाला नहीं है, ये अलग बात है कि उनके आने से पहले हमने देखा कि आज रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट की तब्दीली हो गई, लेकिन जस्टिस काजी फायज ईसा के भी पर कटते हुए दिखाई दे रहे हैं। उसकी वजह बता देता हूं, आज चीफ जस्टिस के एजाज में एक इशाया था जो कि यानी जिसको आप फुल कोर्ट रेफरेंस कहते हैं, उन्होंने फैसला किया वो नहीं लेंगे। उसकी बुनियाद के ऊपर पाकिस्तान बार काउंसिल ने कहा कि ठीक है, अगर सदर साहब, अगर जो चीफ जस्टिस है, अगर वो फुल कोर्ट रेफरेंस नहीं लेते तो हम जो जजेस उनको इशाया दे रहे हैं उसमें शरीक नहीं होंगे। जिसके बाद पाकिस्तान बार काउंसिल ने एक तकरीर जारी की और पाकिस्तान बार काउंसिल ने बाकायदा मुतालबा किया कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो जूनियर जजेस हैं उनके खिलाफ जो है कार्रवाई की जाए। फिर ये हाल ही में तैनात होने वाले जूनियर जजेस के खिलाफ ही कार्रवाई क्यों, ये जो तमाम जजेस हैं उस वक्त तय किया जाए कि क्या वो उस वक्त जूनियर थे या सीनियर थे, इस हवाले से। दूसरा, ये एक नया खिलवाड़ शुरू करने की कोशिश है जिस हवाले से किया जा रहा है, लेकिन बात वही है, जो आप दूसरों के लिए गड़ा खोदेंगे उसमें खुद गिरेंगे। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा के खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के अंदर रेफरेंस दायर कर दिया गया है। सिर्फ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के अंदर जस्टिस काजी फायज ईसा के खिलाफ नहीं है, जस्टिस मुजाहिर अली अकबर नकवी के खिलाफ भी रेफरेंस दायर किया गया है। इसके अलावा जो अमीनुद्दीन खान, जस्टिस अमीनुद्दीन खान है, उनके ऊपर भी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में रेफरेंस दायर कर दिया गया है। और इसके अलावा जो अगर बाकी लोगों की बात करें तो जस्टिस अमीर भट्टी जो है लाहौर हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस, उनके खिलाफ भी रेफरेंस दायर हो गया है। उसके अलावा लाहौर हाईकोर्ट के जस्टिस हैं अली जिया बाजवा, उनके खिलाफ भी रेफरेंस दायर किया गया है। इल्जामात क्या है? इल्जाम लगाने वाले ने लिखा है, जो दरखास्त उसने दी है कि जस्टिस काजी फायज ईसा जो है वो अपनी अहलिया की जायदादों की वजाहत देने में नाकाम रहे। जस्टिस मुजाहिर अली अकबर नकवी जो है उन्होंने एस्टैब्लिशमेंट से डील की। जस्टिस अमीनुद्दीन खान के ऊपर इल्जाम है कि अटॉर्नी जनरल और
ایڈوکیٹ جنرل آفیسز میں اپنے رشتہ دار بھرتی کرائے. جسٹس لاہور ہائی کورٹ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ اور جسٹس علی باجوہ کے اوپر لگایا گیا ہے, انہوں نے اختیارات کے غلط استعمال کیا. سپریم جوڈیشل کونسل کارروائی کرتے ہوئے ان ججز کو ان کے عہدوں سے ہٹانے کی سفارش کرے. یہ ایک بہت بڑی بات ہے, اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ بھی انہوں نے چارج سنبھالا نہیں ہے, اور اس کے خلاف اس قسم کی چیز آنا کہ یہ تمام جو ہے وہ ایون کہا گیا کہ قاضی فائز عیسیٰ جو ہے وہ چیف جسٹس کے معیار پہ پورا نہیں اترتے, اس لیے ان کو چارج یہ سارا کچھ جو ہے وہ کیا جائے. لیکن حسنات ملک صاحب جو کورٹ کو کور کرتے ہیں ان کے مطابق انٹرسٹنگ complainant is close relative of IPP president علیم خان, یعنی جس شخص نے یہ قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف یا جسٹس امین الدین کے خلاف, جسٹس امیر بھٹی کے خلاف, جسٹس مظاہر علی بن نقوی یا جسٹس باجوہ کے خلاف جو ریفرنس ظاہر کیے ہیں, وہ جو علیم خان ہے جو استحکام پاکستان پارٹی کے سربراہ ہیں, ان کے قریبی رشتہ دار نے یہ کام کیا ہے. تو اب اس کو کیا مطلب لیا جائے کہ کیا اس کا کوئی خاص مطلب ہے یا یہ کوئی خاص جیسچر ہے, یہ سمجھنا بہت ضروری ہے. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ جو انوار الحق کاکڑ سرکار ہے وہ اپنی اب خیر ضرور منائے, گو کہ انوار الحق کاکڑ کہہ رہے تھے جی نواز شریف کو وطن واپسی کے اوپر ہتھکڑی لگنی ہے کہ نہیں لگنی, اس کا فیصلہ جو ہے وہ ادارے کریں گے. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ انوار الحق کاکڑ جو ہے وہ نجکاری بھی کرنے جا رہے ہیں, وہ امریکہ کا ٹور بھی کرنے جا رہے ہیں, بڑا کچھ کرنے جا رہے ہیں, لیکن وہ ساتھ کیا کہتے ہیں, وہ ساتھ یہ کہتے ہیں کہ اگر معاملات جو ہیں وہ بلا رکاوٹ یعنی کسی رکاوٹ کے بغیر چلتے رہے تو جنوری کے وسط یا اختتام پہ کوئی بھی دن الیکشن کے لیے متعین کیا جا سکتا ہے. اس کا مطلب ہے کہ ان کے پاس کافی ٹائم ہے, چونکہ اب تو وہ جو تاجر کہیں ملے ہیں وہ تاجر بھی کہتے ہیں کہ ان کو یقین دلایا گیا ہے یہ جو نگران حکومت ہے یہ 6 مہینے کے لیے آئی ہے. اب اس نگران حکومت کو لے کے اب تو ایون پیپلز پارٹی الزام لگا رہی ہے کہ وہ نگران حکومت نہیں ہے, وہ مسلم لیگ نون کا ایک ونگ ہے. آج جو جو لاہور کے اندر ان کی پارٹی کا اجلاس ہوا, اس پارٹی کے حوالے سے انہوں نے وہاں پہ یہی کہا ہے کہ اگر فواد حسن فواد کو لگایا گیا ہو, احد چیمہ کو لگایا گیا ہو, دیگر لوگوں کو لگایا گیا ہو, تو یہ تو بنیادی طور پہ مسلم لیگ نون جو ہے ان کو لگایا گیا ہے. اور اس طرح سے پیپلز پارٹی جو ہے وہ کہہ رہی ہے جی اگر ان کو لیول پلینگ فیلڈ ملی, پیپلز پارٹی ایک جانب کہتے ہیں جی ہم ایک تو پیپلز پارٹی منافقت کی بھی کیا انتہا کرتی ہے, ایک جانب کہتے ہیں جی ہمارا مسئلہ ہی نہیں ہے الیکشن کی تاریخ کون دے, ہمارا مسئلہ یہ ہے الیکشن کی تاریخ دی جائے, نوروز میں الیکشن کروایا جائے. پھر کہتے ہیں جی ہم اس کے اوپر لگے ہوئے ہیں کہ کیا الیکشن کی تاریخ صدر دے سکتا ہے یا صدر نہیں دے سکتا. تو ایک جانب اب ان کا آج جو اجلاس ہے وہ اختتام پذیر نہیں ہو سکا, اور یہ اجلاس دوبارہ کل ہوگا جس کے بعد بلاول زرداری جو ہے وہ پریس کانفرنس کریں گے, اور شازیہ مری صاحبہ فرماتی ہوئی دکھائی دیں کہ جناب پیپلز پارٹی کو دیوار سے لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے. پھر فرمایا کہ الیکشن کا اعلان کوئی بھی کرے, ہمیں انتخابات چاہیے, ہلکا بندیاں کروائیں مگر انتخابات بر وقت ہوں. یعنی آپ دونوں طرف کھیلتے ہیں, آپ الیکشن ڈیلے کرنے والے جو ہیں ان کے ساتھ بھی کھیلتے ہیں, اور دوسری جانب کہتے ہیں ہمیں ٹائم کے اوپر الیکشن ملے. یہ سب ایک طرف نہیں مل سکتا. اب ذرا صورتحال کا اندازہ لگائیے کہ ایم کیو ایم جو ہے اس نے اور جے یو آئی نے مل کے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ سندھ کے اندر پیپلز پارٹی کے خلاف کام کریں گے. مسلم لیگ نون بھی کہتی ہے جناب کہ ان کے ساتھ ہم الائنس نہیں کریں گے بلکہ پیپلز پارٹی کی مخالف قوتوں کے ساتھ کریں گے. لیکن اصل خبر کیا ہے؟ اصل خبر یہ ہے کہ امریکہ کا جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ بر وقت انتخابات کرائے, اور اب ایسے میں جب امریکی سفیر, برطانوی ہائی کمشنر یہ سب مل رہے ہیں تو صورتحال اور واضح ہوتی ہے کہ چیزیں کسی اور طرف جا رہی ہیں. اور چیف جسٹس نے جب یہ کہہ دیا کہ جناب 90 روز میں الیکشن ہونے چاہیے, گو کہ تحریک انصاف کی درخواست آج واپس کر دی ہے, تو یہ اتنی آسانی سے معاملہ سمٹے گا نہیں. صدر پاکستان نے جو خط لکھا ہے اور جو کٹا صدر صاحب نے کل کھولا ہے, وہ اونٹ جو ہے وہ کسی کروٹ بیٹھے گا, لیکن وہ کسی کروٹ بیٹھتے بیٹھتے شاید لگتا یہ ہے کہ وہ کسی کا کباڑا جو ہے وہ کر کے ہی جائے گا. تو یہ اب تک کے اپڈیٹس سے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.